बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बदकिस्मती है कि पाकिस्तान में जिस के पास ताकत है वो उस ताकत के नशे में धुत है, और यही होता है। जब आप ताकत के जरिए सब कुछ चलाएंगे तो फिर हर कोई अपनी ताकत का इस्तेमाल करेगा। अब आप सोचिए कि आई सर्जन वाला मामला अब ये कितना हाईलाइट हो चुका है। क्या इस पर कोई एक्शन होगा? हुआ ये कि एक आई सर्जन है, उन्होंने एक ऑपरेशन किया आंख का। उसके बाद जिनका ऑपरेशन किया वो रिश्तेदार निकल आई या कोई ताल्लुक निकल आया उनका एएसपी साहिबा से। फिर क्या था, बस आई सर्जन साहब को लेने के देने पड़ गए, क्योंकि जिनका ऑपरेशन किया वो कोई मुतमईन नजर नहीं है। जब कहा जा रहा है कि ऑपरेशन ठीक हुआ, फिर उनसे पुलिस वालों को भेजकर 14 लाख रुपए लिए गए कि जी अब बर्तानिया से इलाज होगा, और बार बार फिर पैसे बटोरते रहे। इसकी सीसीटीवी फुटेज भी सामने आ गई है। लाहौर में आई सर्जन अली जैन से 2 पुलिस एएसपीज की जानिब से दबाव डालकर 14 लाख रुपए लेने का मामला है। आई सर्जन कहते हैं कि जी एफआईआर दर्ज करने की धमकियां दी गई, मरीजा को पैसे दिलवाने में एएसपी शहर बानो नकवी, जी हां वही शहर बानो साहिबा जिनकी वीडियो भी वायरल हुई थी कि वो पॉडकास्ट में बैठी हैं और कह रही हैं कि अच्छा क्या, ओहो मैं आ रही हूं। तो फिर वो जाती हैं और 1 घंटे बाद वो आती हैं और पॉडकास्ट वहीं की वहीं, और उसके बाद कहती हैं, वो लड़का पूछता है जी क्या हुआ, कहती मर्डर हो गया था। और लड़का आगे कहता है यही आपका प्रोफेशनल्स हैं, फलां है। अब सब कह रहे हैं जी ये अदाकारी हो रही है, ये क्या हो रहा है, ये सब क्या, हम टिकटॉक में अब ये पुलिस अफसरान कहां तक चले गए हैं, ये सब क्या हो रहा है। तो वही मैडम बहुत मीडिया में आती रही हैं। तो एएसपी शहर बानो नकवी और एएसपी डिफेंस बरेरा मुलव्विस हैं। दोनों एएसपीज ने मुख्तलिफ औकात में गैर कानूनी तौर पर दबाव डालकर एक मरीजा को 14 लाख रुपए दिलवाए, जबकि डॉक्टर ने इलाज के एवज मरीज से 1.5 लाख रुपए वसूल किए थे। ऑपरेशन भी ठीक हुआ, मगर ताल्लुकात की बुनियाद पर दबाव डालकर मरीजा के लंदन इलाज के नाम पर 14 लाख रुपए वसूल किए गए, और डॉक्टर के सिक्योरिटी गार्ड को भी हवालात में बंद किया गया। और इसकी फुटेज सामने आ गई है कि वो पुलिस एहलकार जा रहे हैं और डॉक्टर साहब को डरा रहे हैं, और ये हो रहा है। जबकि इस मामले के बाद ज्यादातर लोग अगर कमेंट्स देखें तो वो डॉक्टर साहब के हक में हैं और बता रहे हैं कि जी इनके शायद वालिद भी सर्जन थे और बहुत अच्छे सर्जन हैं, और इस तरह की तारीफ हो रही है। लेकिन अब क्या, बस जिसकी लाठी उसकी भैंस, ताकत का आप देख लीजिए। अच्छा, अब बात यह है कि क्या इनकी कंपनसेशन होगी। यहां तो अब इस तरह के केसेस आने लगे हैं कि सीसीडी ने मेरे 3 बेटे, 1 दामाद और भाई को जाली मुकाबले में कत्ल किया। कत्ल के मुकदमात की दरखास्त वापस ना लेने पर पुलिस दबाव और धमकियां दे रही है। जुबैदा नामी खातून का एडवोकेट आफ्ताब बाजवा के तवस्सुत से दायर दरखास्त में मौक़िफ़। अब इस तरह की भी दरखास्तें आ गई हैं जी सीसीडी के बारे में कि इस तरह से लोगों को मारा जा रहा है। मगर अभी तक तो यही जो पता चलता है, रिपोर्ट ये होता है कि बड़ा देखकर पूरी फाइल नीचे से चलती है, ऊपर तक देखी जाती है, बार बार उसको देखा जाता है कि इसमें कोई जाती दुश्मनी तो नहीं निकाल रहा पुलिस वाला, ये वाकई हैबिचुअल क्रिमिनल है, इस तरह कोई गैंग है, क्या है। तो उसके बाद ये सब फिर पुलिस मुकाबले में नजर आते हैं कि जी ये हो गया वो हो गया। तो बहरहाल अब ये दरखास्त सीसीडी के बारे में भी आ गई है। शहजाद अकबर साहब पर जो बरतानिया में हमला हुआ है उसके बड़े हौलनाक इंकशाफात सामने आ रहे हैं कि ये सफेद फार्म शख्स था और उसने इन पर हमला किया। बेल हुई, दरवाजा खोला तो उसने इनको ज़दकोब करना शुरू कर दिया, मारना शुरू कर दिया, जिससे इनकी नाक की हड्डी टूट गई है और इसके अलावा जबड़ा भी टूट गया है, हॉस्पिटल में है। ये बता रहे हैं कि वो अचानक आकर उसने अटैक करना शुरू कर दिया, और फिर मैंने अपने आप को बचाना चाहा, फिर ऊपर से फैमिली के लोग आए, तो 1 मिनट के बाद वो शख्स दोबारा आ गया और दोबारा उसने इसी तरह हमला किया, और वीडियो भी बनाई, तस्वीर भी नहीं। यानी इसका मतलब वीडियो तस्वीर शायद वो किसी को दिखाना चाहता था कि देखिए मैंने काम कर दिया है। अब इस पर तबसरा किया है जावेद चौधरी साहब। वो कहते हैं कि अगर तो ये कहते हैं जी फौज का काम है, तो मैं समझता हूं कि हमारी फौज इतनी नालायक नहीं हो सकती कि सिर्फ उन्होंने जबड़ा ही तोड़ा है और नाक की हड्डी तोड़ी है। हमारी फौज ऐसी नहीं है, यानी जिसको अगर वो करना चाहें तो वो तो कुछ भी हो सकता है, फिर वो कहां बचे। तो ये ऐसा नहीं, यानी वो कहना ये चाह रहे हैं कि फौज का इसके पीछे हाथ होता तो बड़ा कुछ हो जाता, तो उनका हाथ नहीं इसमें नजर आता जावेद चौधरी साहब को। लेकिन साथ उन्होंने इसको कंडेम किया है कि जी ये नहीं होना चाहिए, बड़ा गलत है। सभी इसको कंडेम कर रहे हैं कि इस तरह का हमला, लेकिन बरतानिया में इसको बड़ा सीरियसली लिया जाता है। अब शुकूक व शुबात इसलिए है कि जी इसको जाहिर है कि फिर वो जोड़ना शुरू हो जाते हैं लोग के, चूंकि वज़ीर दाखिला भी गए थे और इनकी हवालगी का भी मुतालबा बरतानिया से किया था, उसके बाद ये हमला हो गया है। तो देखते हैं कि बरतानिया में तहकीकात में क्या सामने आता है। कुछ सामने आ भी पाता है नहीं, क्योंकि इतना आसान नहीं होता इस तरह के केसेस में हकीकत सामने आ सके। इल्ज़ामात लग जाते हैं, वहाँ पर भी पैसे देकर इस तरह के जुर्म करवाए जा सकते हैं। तो बहरहाल अब ये केस हाईलाइट हो गया और बरतानिया के लिए भी, उनके लिए भी टेस्ट केस बन गया है, क्योंकि पहले भी इस तरह इन पर शायद तेजाब फेंकने की कोशिश हुई थी। ये पहले बता भी चुके हैं कि जी मुझे खतरात हैं और इस तरह की चीज़ें हैं।
اچھا، فواد چودھری بڑے خوش نظر آ رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ جی چلیں اب مذاکرات کی بات تو آگے بڑھی ہے اور اس پر تحریک انصاف کے لوگ بھی اب اس کو اپریشیٹ کر رہے ہیں کہ جی چلیں کچھ نہ کچھ چیز آگے بڑھے، اور فواد چودھری اس وقت بڑے ہوئے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں جی کمیٹی ہے، اس کا کوئی نہ کوئی حل نکلے گا، آپ دیکھیے کیا ہوتا ہے. تو اس پر باتیں بہت سی ہو رہی ہیں، لیکن ابھی تک صرف یہ آیا ہے کہ تحریک تحفظ آئین پاکستان نے شہباز شریف کی آفر قبول کی ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ جی آئین قانون کی بالادستی کے لیے ہم بالکل مذاکرات کے تیار ہیں. فواد چودھری کہتے ہیں اس میں اعلامیے میں تحریک تحفظ آئین پاکستان کو چاہیے تھا کہ کوٹ لکھپت کے اسیران، یعنی جن میں شاہ محمود قریشی ہیں، ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ ہیں، میاں محمد رشید ہے، اعجاز چودھری ہیں، عمر سرا سیما ہیں، ان کی رہائی کا ضرور ہوتا، کیونکہ الٹیمیٹلی یہ وہ لوگ ہیں جو کنونس کر سکتے ہیں خان کو. اگر کوئی کنونس کر سکتا ہے یہ ہیں. تحریک تحفظ آئین پاکستان کے لیے بہت مشکل ہوگا اور تحریک انصاف کی موجودہ لیڈرشپ کے لیے بہت مشکل ہوگا. لیکن بہرحال اپوزیشن اتحاد تحریک تحفظ آئین پاکستان نے حکومت کی مذاکرات کی پیشکش قبول کی ہے. یہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے اور اس سے اب امید پیدا ہوئی ہے کوئی نہ کوئی دروازے کھلیں گے، کچھ نہ کچھ بہتری آئے گی، کوئی تو حل نکلے گا، کوئی اڈیالہ کی کھڑکی کھلے گی، یعنی ملاقاتوں کا سلسلہ کچھ دوبارہ شروع ہوگا، کیونکہ الٹیمیٹلی یہ کہیں گے کہ ہمیں پہلے ان سے بات تو کرنے دیں. اب اس میں بات یہ ہو رہی ہے کہ جی نئے الیکشنز، فضل الرحمان صاحب بھی کہہ رہے ہیں جی یا تو فریش الیکشنز ہی اب حل ہے. تو کیا اس طرف بات جا سکتی ہے؟ کیونکہ عدم استحکام نظر آ رہا ہے، معیشت میں بہتری نہیں آ رہی، تو کیا فریش الیکشنز کروانے پڑیں گے اور کچھ بڑے فیصلے ہیں وہ پھر اس کے نتیجے میں ہوں گے، کیونکہ ہاں نئے صوبوں کی بات ہو رہی ہے، بہت باتیں ہو رہی ہیں، تو کلیئر مینڈیٹ ہونا چاہیے. تو مشکوک مینڈیٹ ہے، اس کو جتنا عرصہ آپ مرضی چلا لیں، اس کے ذریعے آپ آئینی ترمیم کر تو سکتے ہیں، لیکن نہ تو دیرپا ہوگی، نہ لوگوں کی نظر میں اس کی کوئی لیجٹمیسی ہے. ابھی بھی آپ دیکھ لیں 26ویں 27ویں ترمیم پر کہیں علماء بولنے لگ جاتے ہیں، کبھی کوئی بولنے لگ جاتا ہے. اچھا، ایک بڑی رہائی ہوئی آخرکار، آغا شیخ سرور، نوجوان صحافی، نڈر صحافی، بڑا بہادر، اور اتنے دن یعنی قید کی مشکلیں برداشت کرنے کے بعد بھی اس کا حوصلہ نہیں ٹوٹا اور یہ اب بھی بڑا پرجوش نظر آ رہا ہے. آخرکار اس کو رہائی مل گئی. یہ آن گراؤنڈ جا کر رپورٹنگ کرنے والے نوجوان ہیں. یہ آغا شیخ سرور میں ہے، نیا پاکستان کے پلیٹ فارم سے کرتا ہے، اور یہ اچھی خبر ہے کہ جی چلیں یہ دو صحافی تھے، دونوں کی رہائی کی خبر آئی ہے. چلیں کچھ تو اچھی خبر آئی آج کے دن. چلیں صحافی کتنے اس وقت زیر عتاب ہیں، کچھ ابھی سہراب برکت کی بات ہے، وہ بھی ابھی تک کیسز کا سامنا کر رہے ہیں. چلیں ان کی تو رہائی ہوئی ہے. تو اب دیکھتے ہیں کہ چونکہ پہلے ہم دیکھ رہے ہیں کوئی صحافی گرفتار ہوتے ہیں، رہا ہوتے ہیں، گرفتار ہوتے ہیں. ابھی تو مطیع اللہ جان صبری کیس چل رہا ہے، پتہ نہیں یہ سلسلہ کب تک چلے گا. ابھی تک کوئی صلح صفائی والا ماحول واضح نظر نہیں آ رہا. کہا تو جا رہا ہے کہ پنجاب حکومت کے درمیان اور وکلاء یا چیف جسٹس صاحبہ کے درمیان کو معاملات کچھ بہتری کی طرف جا رہے ہیں، کیونکہ بیان بازی تھوڑی کنٹرول ہوئی ہے. لیکن کافی حد تک جو دراڑیں تھیں وہ تو واضح ہو گئی ہیں، کیونکہ احسن بھون نے پراپرٹی اونرشپ ایکٹ پر پنجاب حکومت کا رویہ غیر مناسب قرار دیا اور کہا کہ حکومت کو چاہیے ایک MPA لگا دیں جو لوگوں کے سارے کیسز ڈیسائیڈ کرے. وزیر اعلیٰ پنجاب اپنا بیان واپس لیں. معزز چیف جسٹس سے متعلق وزیر اعلیٰ کا بیان افسوسناک ہے، اور وہ انٹرویو دیتے نظر آ رہے ہیں مسلسل. یہ انٹرویو زیادہ دیتے نہیں احسن بھون صاحب. تو انہوں نے اشفاق صاحب سے بات کی، سینئر رپورٹر ہیں دنیا نیوز کے، اور انہوں نے کہا نون لیگ نے ججز سے پنگا لیا تھا تو حکومت گنوا بیٹھے تھے. ان کی وارننگ ہے، باز آ جائیں. تو انہوں نے دبے الفاظ میں پیغام دیا ہے کہ آپ کا موجودہ نظام سے بہترین تعلقات کی وجہ سے سمجھتی ہیں کہ سب کچھ رون دیں گی، تو ایسے نہیں چلے گا کہ جی موجودہ نظام میں آپ کے تعلقات بہت اچھے ہیں، بہترین ہیں، تو آپ جو مرضی کرتی چلے جائیں. نہیں، تو اس طرح کا کوئی آپ نے پنگا لیا، یہ انہوں نے کہا نون لیگ نے ججز سے پنگا لیا تو حکومت گنوا بیٹھے تھے، دوبارہ ایسا نہ کریں. تو لگتا ہے کہ کچھ بات چیت پھر ہو رہی ہے، کوئی بات بن گئی ہے، کیونکہ اب اس طرح کی سخت سٹیٹمنٹس اب دوبارہ نہیں آ رہی. تو دیکھیے کیا ہوتا ہے. کہیں مذاکرات کی بات چل رہی ہے، کہیں مریم صاحبہ کو اب دھمکیاں دی جا رہی ہیں کہ جی وہ آپ جس طرح والد 2/3 اکثریت، ان کو تو پھر بھی ٹھیک الیکشن ملی تھی 2/3 اکثریت، اس کو کسی نے نہیں پوچھا تھا، تو اب تو آپ کو دلوائی گئی ہے. تو یہ نہ ہو کہ آپ اس طاقت میں، اس کے زوم میں بہت آگے نکل جائیں اور پھر آپ کے لیے مسائل نئے بن جائیں. تو یہ اپنے لوگوں کو سمجھا رہے ہیں. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.